अस्सलामु अलैकुम, क्या हाल है? होप ठीक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख एहसान है कि अल्लाह ने हमको फिर से एक दिन दिया, नवी सुबह, नवी मौका, नवी फिर तौबा का दरवाज़ा खोल दिया। अल्लाह हमको इस दिन को अच्छे से यूज़ करने वाला बना दे। ये सुबह का टाइम था और बहुत दिन से हमारे घर में ये हमारा पनामा में इसको कहते हैं तोरतिया। ये जो है ना माइस एक भुट्टे के दाने को उबाल के ये बनाया जाता है। ये रेडीमेड आता है भाई, अगर आप घर में बनाना चाहे तो आपकी मर्जी, पर हमारे यहाँ चूँकि इजीली मिल जाता है मार्केट में तो हमने वो ले लिया था। तो आज बहुत दिन बाद लाया उसको, तो उसको मैं फ्राई कर रही थी और साथ में फिर चाय बना रही थी। बच्चों को बहुत पसंद है। हाँ, सिर्फ एक बेटी नहीं खाती, बाकी सब माशाल्लाह बहुत शौक से इसको खाते हैं। और फिर उन्होंने कहा कि अम्मी हम डब्बे में भी यानी लंच में भी यही लेकर जाएंगे। सो का मैंने कहा कि चलो फ्राई करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, जब ये फ्राई हो जाएगा ना तो मैं इसके ऊपर चीज़ डाल दूंगी, यानी गरम में ही चीज़ डाल दूंगी ताकि वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो ये चीज़ के साथ भी काफ़ी अच्छा लगता है। मुझको बहुत अच्छा लगता है जब बच्चे एक साथ बैठ के नाश्ता करते हैं और फिर उनकी पसंद का नाश्ता मैं कोशिश करती हूँ। माशाल्लाह अलग अलग बच्चे की डिमांड होती है, तो मेरी ऐसी कोशिश होती है कि जैसी उनकी फरमाइश हो वैसे मैं पूरी कर दूँ। मुझको पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। हर अम्मी को पसंद होगा, लेकिन मैं अपना बता रही हूँ। अच्छा, फिर सब जब साथ में बैठ के नाश्ता करते हैं और फिर घर में एक बातचीत का माहौल जो शुरू हो जाता है, वो इतना अच्छा लगता है और बोलने दिया जाना चाहिए। आपने नोट किया होगा कि बच्चे जब खाने बैठते हैं तो उनको अजीब और गरीब सवाल याद आ जाते हैं। तो ये कहाँ से आ गया पता नहीं कि खाते वक्त बोलो नहीं, बात नहीं करो, चुपचाप खाओ, नहीं, बल्कि वो बच्चे तो लर्निंग मोमेंट में होते हैं, क्योंकि उनका आपने देखा होगा एनर्जी लेवल को हाई हुआ होता है। तो अब आपको जो सिखाना है या समझाना है ना, उस मोमेंट पे आप सिखा सकते हैं जब बच्चे खा रहे हो। सो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा वो एक है सिखाने का मोमेंट। अच्छा, हम फिर कभी इस पर बात करेंगे कि बच्चे कब कब लर्निंग मोमेंट पे होते हैं। फिलहाल मेरा आज का टॉपिक ये है घर के माहौल को कैसे सुकून में रखा जाए, घर में मतलब आपको अच्छा कैसे लगे और घर को अच्छा कैसे बनाया जाए। तो उसके लिए पहले टिप ये है कि बातचीत का होना, यानी घर में जितने अफराद है वो एक दूसरे को समझे, यानी बात को करे, बात को सुने, बात को समझाए, बात को समझे, ये सब होना ही चाहिए घर में। अगर घर में बातचीत का माहौल नहीं है कि भाई अपनी प्रॉब्लम या जो भी अगर आपसे आके शेयर नहीं कर रहा है कोई भी घर का, चाहे वो आपका हस्बैंड हो या फिर घर के बच्चे हो, तो समझ ले भाई आपका घर का माहौल ठीक नहीं है। तो उसको ठीक किया जा सकता है बातचीत के जरिए। आप इसकी मिसाल यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में देख ले कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जब ख्वाब देखते हैं तो सबसे पहले आकर अपने अब्बा को बताते हैं कि अब्बा मैंने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा है। तो यानी उनके घर का माहौल होगा ना वैसा कि भाई आके अपनी प्रॉब्लम को या जो भी था वो आकर पहले बताया गया। आप हमारे नबी के बारे में देख ले कि जब नबूवत मतलब जब पहली बार गारे हिरा में जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो हमारे नबी घबरा गए। तो आने के फ़ौरन बाद अपनी बीवी को बताते हैं ना घर में आके कि ज़म्मिलूनी। तो फिर बीवी उनको तसल्ली देती है। यानी अपनी प्रॉब्लम घर में आके शेयर करने का माहौल होना चाहिए। अगर इस तरीके का माहौल है तो हम समझ ले भाई हमारे घर का माहौल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है। अच्छा, दूसरी टिप ये है कि भाई माफ़ करने की भी आदत डालें और माफ़ी मांगने की भी आदत डालनी चाहिए। घर में आप अगर आपसे कोई गलती हो गई, भले आप बड़े हो, जैसे मैं अभी अपनी बात करूँ कि अगर मैं बच्चों को ज़्यादा कभी चिल्ला देती हूँ या गुस्सा हो जाती हूँ तो मुझको लग जाता है कि भाई मेरी गलती थी, मैं ज़्यादा ओवर हो गई। हम इंसान है, कोई भी यहाँ पर फरिश्ता नहीं बैठा हुआ है। तो लग गया कि भाई ओवर हो गए, फ़ौरन बेटा सॉरी, हाँ मम्मी ज़्यादा चिल्ला दिए है, पर सॉरी बेटा, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ख्याल करेंगे। उससे क्या होता है, बच्चे को ये सीखने मिल रहा है कि हाँ अपनी गलती पे खुद ने माफ़ी मांगना है। बड़ा छोटा कुछ नहीं होता है, माफ़ी मांग लेना चाहिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कभी इंशाल्लाह हनाना का रिकॉर्ड करके सुनाऊंगी आपको कि उससे कोई भी गलती हो जाती है, यानी उसको बोलते हैं हनाना ऐसा मत करो, तो फ़ौरन उसके मुँह से निकलता है छोली मम्मा, और बातें वो काम करती रहती है और साथ साथ में सॉरी बोलती रहती है। सो मुझको लगता है हमसे बड़ों को देख के बच्चे सीख रहे होते हैं। तो घर का माहौल ऐसा होना चाहिए, चाहे वो मियाँ बीवी के लिए हो चाहे बच्चों के लिए, कि अगर किसी से भी गलती हो जाए तो फ़ौरन माफ़ भी कर दे और माफ़ी मांग भी ले। अच्छा, तीसरी टिप ये है कि अपनी ज़बान पर थोड़ा कंट्रोल रखना है। यानी ताने तिशने वाला माहौल घर में होगा ना तो फिर वो बच्चों की ग्रोथ जो होनी चाहिए वो हो नहीं पाएगी। और बच्चों की क्या, घर में अगर शौहर है, मियाँ बीवी है, एक दूसरे से ताने तिशनों से बात कर रहे हैं तो आपके घर का माहौल कभी अच्छा हो ही नहीं सकता। ताना ऐसी चीज़ है ना जो सेल्फ कॉन्फिडेंस ख़त्म कर देती है, अपने आप को शक में यानी इंसान डल जाता है और फिर फ्यूचर के लिए भी वो अच्छा नहीं होता है, क्योंकि वो निकल नहीं पाता है उसके जहन से जो ताना दिया जाता है। तो हमारा लेडीज़ का काम क्या, हम काम करते भी जाते हैं और फिर बातें भी सुनाते जाते हैं कि मैंने इतना की, मैंने वो की, मैंने ये की।
تو حالانکہ ہم دل سے سب کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن پھر وہ زبان سب کاموں پر پانی پھیر دیتی ہے. تو اس لیے جب ہم دل سے کام کر رہے ہیں تو پھر زبان پہ تھوڑا کنٹرول رکھیں گے تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ گھر کا ماحول اچھا ہوتا جا رہا ہے. پھر چوتھی ٹپ یہ ہے کہ بھئی تھوڑا صبر سے کام لینا ہے. دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں گھر والے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ ہم کو دور تک جانا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ کو یعنی 1 گھنٹے ان سے ملاقات ہو جائے گی، آدھے گھنٹے ہفتے میں ایک بار مل لیے، مہینے میں ایک بار مل لیے. تو یہ وہ لوگ نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ ہم کو دور تک اور دیر تک جانا ہے. تو پھر ایسوں سے پھر جھگڑے کرنے کا مطلب نہیں آیا نا، ایسوں سے لڑنے کا مطلب ہی نہیں آیا. تو اگر کچھ ایسا کام ان سے ہو جائے تو اس پہ تھوڑا صبر کرے، یعنی کہ بس مطلب ان کو تھوڑا ہینڈل کرنا سیکھ جائے. کیونکہ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ نے آج سے ٹرائی کیا اور کل سے گھر کا ماحول بدل جائے گا. اس کے لیے ٹائم لگے گا. اگر ہاں پر ہماری محنت ہو، نیت ہو اور ساتھ میں دعائیں ہو. دعا بھی فیملی کے لیے کیا کرے کہ اللہ ہمارے گھروں کو سکون والا گھر بنا دے. کیونکہ گھر کا اصل مقصد سکون ہے کہ آپ کہیں بھی ہو گھر میں آنے کے بعد انسان کو سکون مل جائے. ایسا چاہے وہ شوہر ہو یا بیوی ہو یا بچے ہو کہ گھر میں آ گئے تو بس سکون میں آ گئے، ایسا لگنا چاہیے. تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے، میں بھی کوشش کروں گی. میرے حساب سے جو مجھ کو معلوم تھا اتنا میں نے شیئر کر دیا ہے. ہوپ آپ کو کچھ آئیڈیا ملا ہوگا. تو ہم سب مل کے کوشش کریں کہ اپنے اپنے گھروں کو، اپنی زندگی کو گلزار بنانے کی. اچھا پھر بچے وغیرہ اسکول چلے گئے تھے، پھر میں نے گھر کے تھوڑے کام کاج کیے اور پھر آج ہم کو پاسپورٹ تھوڑا میری بڑی والی بیٹی کا رینیو کرانے جانا تھا. انشاءاللہ جنوری میں ٹریول ہے. آپ گیس کر کے بتائیے کہ کہاں کا ٹریول ہے انشاءاللہ. تو اس کا پاسپورٹ ہے نا، سب سے زیادہ ٹریول میری بڑی والی بیٹی نے کیا ہے کیونکہ جب اس وقت چھوٹے والے تھے نہیں. سو اس کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو رہا تھا تو ہم دسمبر میں، تو ہم نے سوچا چلے بنا لیتے اس کے پاسپورٹ کو. تو ہم پھر وہاں بچوں کو تھوڑا پک اپ کیا وہاں سے اور 1-2 کام تھے تو وہ نپٹاتے پھر گھر آئے ہیں. چلے آج پورن پولی کی ریسیپی شیئر کرتی ہوں. ہمارے یہاں تو اس کو بھائی پورن پولی بولتے ہیں، پتہ نہیں سب کے، ہمارے گجراتی میں اس کو یہاں پر گڑی روٹلی ایسا کچھ بولتے ہیں. تو میں نے سوچا بھائی اس کی ریسیپی شیئر کرتے. ہم تو اس کو چنے کی دال میں بناتے ہیں، پر یہاں میں نے ایسا سنا ہے کہ یہ ہمارا جو مطلب پناما میں گجراتی لوگ ہیں وہ لوگ تور کی دال سے، جو پیلی والی آتی ہے نا جس سے ہم کھچڑی وغیرہ بناتے ہیں، اس سے بناتے. پر بھائی ہم تو اس کو چنے کی دال میں بناتے ہیں. سو یہ امی رہتے ہیں نا تو یہ سب مسالہ وسالہ بنا کے چلے جاتے ہیں، پھر ہم بیٹھ کے اس کی روٹی بناتے رہتے ہیں. تو امی بنا رہے تھے تو چنے کی دال ہم نے بھگا کے رکھ دیا تھا اور اس کے بعد پھر اس میں گل جائے اتنا دودھ ڈالنا ہے. دودھ ڈالا ہے، پھر اس کے بعد تھوڑی سی ہلدی ڈالی ہے اور اس کے بعد 4-5 الائچی ڈال دیا ہے. بس اس کو ابالنے آپ رکھ دے کیونکہ یہ بھیگی ہوئی دال تھی اس لیے جلدی گل جائے گی. تو جب وہ گل گئی اور پھر تھوڑی سی ٹھنڈی ہو گئی تو ہم نے اس کو مکسر میں پیس لیا. بہت سے اس کو ہاتھ سے گرائنڈ کرتے، بھائی اتنا ٹائم نہیں ہے. سو ہم نے اس کو مکسر میں ڈال کے پیس لیا اچھے سے، یعنی اس کے دانے نہیں رہے، اس طریقے سے آپ نے پیس لینا ہے. تو بس وہ پیس لیا. اس کے بعد پتیلے میں نکال لے اور پھر اس میں گڑ اور گھی 2 چیزیں، اور پھر اگر آپ کو چاہیے تو یہاں پر الائچی کا پاؤڈر آپ ڈالنا چاہے. جائفل بہت ڈالتے ہیں جائفل، پر مجھ کو وہ ٹیسٹ نہیں پسند آتا اتنا. سو اگر کچھ ڈالنا ہے تو آپ ڈال لیں اپنے حساب کتاب سے اور اس کو بھوننے رکھ دے. اتنا بھوننا ہے کہ بھائی وہ گھی بھی جو ڈالی ہے وہ تھوڑا سا اوپر آ جائے گا اور یہ پورا ہے نا خشک ہو جائے گا، یعنی سوکھ جائے گا، جو مطلب تھوڑا پانی جیسا ہے وہ اچھا سا ہو جائے گا. پھر بس جب وہ بن گیا، بھون گیا اچھے سے، تو آپ چاہے تو اسی وقت اتنی ساری روٹلی بنا کے رکھ دے. پر ہم میں اتنی ساری نہیں بناتی، میں ضرورت کے حساب سے یہ میں ڈبہ بھر کے اس کو فریج میں رکھ دوں گی. اور جیسے کھانا رہتا ہے تو 5-6 ایسا روٹی ہم روٹلی بولتے ہیں، روٹی بنا لیتے ہیں. سو بس میں وہی بنا رہی تھی اس طریقے سے، یعنی جتنا جو سائز کا آپ نے مطلب اندر کا فیلنگ لینا ہے اسی سائز کا آپ پیڑا لے لے اور پھر اس طریقے سے دبا کے اس کو بھائی بنا لے. پھر اس کو اچھے سے بیلے اور پھر گھی بھی لگا کے، جس کو تیل چاہیے تیل لگائے، ہم تھوڑا دیسی گھی لگا لیتے ہیں اور اچھی طرف سے دونوں طرف سیک لے. اچھی سے آپ کی پرم پوری تیار ہو گئی. مجھے معلوم
ہوپ آج کا ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا، لگا تو بھائی اس کو لائک کیا کرے، شیئر کرے اور پھر چینل کو سبسکرائب کرے. تب تک کے لیے السلام علیکم.